अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मनाजात इब्राहीम, सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआएं, इन दुआओं को ज़रूर याद करें और पढ़ने की कोशिश करें, और ख़ुसूसन कुर्बानी से पहले पहले इन दुआओं का तर्जुमा और मफ़हूम अपने ज़हन में रखें और इस अंदाज़ से अपने रब के साथ अपना ताल्लुक़ बनाने की कोशिश करें जो ताल्लुक़ सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का था। तभी हम इब्राहीमी बनेंगे। और सीरत इब्राहीम से हमें क्या सबक मिलते हैं ये भी आपसे शेयर किया था, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आपने अगर वो वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखें। इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत से हमें क्या कुछ सीखने को मिलता है, वो ज़रूर सीखें, सीखने की कोशिश करें, उन आदात को अपनाने की कोशिश करें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला दुनिया व आखिरत में कामयाबी देंगे। आज आपके सामने सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआएं, मनाजात इब्राहीम, वो आपको बताने लगा हूँ। सूरह इब्राहीम है और उसका रुकू नंबर 6 है। इस रुकू को आप ज़रूर पढ़ें। आप अपने पास कुरान मजीद खोल लें। अल्लाह फरमाते हुए इसकाला, उस वक्त को याद करो जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये दुआएं की, बड़ी प्यारी दुआएं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? रब्बि जअल हाज़ल बलद आमिना, अल्लाह इस शहर को अमन वाला बना दे, अल्लाह इस शहर को सुकून वाला, इत्मीनान वाला बना दे। पहली दुआ क्या की? अल्लाह अमन दे दे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये बताना चाहते हैं कि अमन बहुत बड़ी चीज़ है, अमन मांगना चाहिए। अल्लाह ने हमें अमन दिया है तो उसका शुक्र भी अदा करना चाहिए और अल्लाह से दुआएं करते रहना चाहिए। अल्लाह हमारे मुल्क में अमन पैदा कर दे, अल्लाह हमारे शहर में, हमारे घर में, हमारे माहौल में अमन पैदा कर दे, हमारे मामलात में अल्लाह अमन पैदा कर दे। अगली दुआ ये की, वजनुबनी व बनिया नअबुदल असनाम, अल्लाह मुझे भी, मेरी औलाद को भी बुतों की पूजा से बचा ले, अल्लाह शिर्क से बचा ले, क्योंकि शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है, शिर्क की कभी माफ़ी नहीं। अल्लाह मुझे भी शिर्क से बचाना, मेरी औलाद को भी बचाना। औलाद की भी फ़िक्र कर रहे हैं। आगे ये दुआ की, रब्बि इन्नहुन्ना अज़लल्न कसीरम मिनन नास, अल्लाह इन बुतों ने, बुतों के मुजावरों ने तेरी बहुत ज़्यादा मखलूक को गुमराह कर दिया। फ़मन तबिअनी फ़इन्नहु मिन्नी, अल्लाह जो मेरी इत्तिबा करेगा, जो मेरी पैरवी करेगा, मेरी बात को मान लेगा, मेरे नज़रिए और अक़ीदे पे आएगा, वो मुझसे है। और जो बुतों का पुजारी रहेगा, अक़ीदा तौहीद को कबूल नहीं करेगा, वमन आसानी, जो मेरी नाफरमानी करेगा, फ़इन्नका गफ़ूरुर रहीम, बेशक तुम माफ़ करने वाला और रहम करने वाला है। और रब्बना, ए मेरे रब, देखिए ना, रब रब की सदाएँ हैं, रब्बी रब्बी रब्बी। इस पूरे रुकू में अल्लाह ने लाइन लगा दी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआओं की। हम भी इस तरह दुआएं करने वाले बने। सिर्फ कुर्बानी करने से बंदा इब्राहीमी नहीं बनता, अपना अल्लाह के साथ ताल्लुक़ देखें। हम दिन में कितनी दुआएं करते हैं, कितनी दुआएं हमें याद हैं। रब्बना, ए हमारे रब, ए मेरे रब, इन्नी अस्कनतु मिन ज़ुर्रियती, अल्लाह मैंने अपनी औलाद को यहाँ ठहराया है, बेवादिन, ऐसी वादी में, गैर ज़ी ज़र, जो गैर ज़री है, जहाँ पे कुछ उगता नहीं है, बारिश नहीं बरसती, गैर ज़री ज़मीन है। इंद बैतिकल मुहर्रम, अल्लाह तेरे हुर्मत वाले घर के करीब। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये बताना चाहते हैं, अपनी औलाद के लिए घर बनाना है तो अल्लाह के घर के करीब बनाना है। क्यों? रब्बना लियुक़ीमुस्सलाता, अल्लाह ताकि ये नमाज पढ़ सकें। हम भी अपनी औलाद के लिए सोचें, हम भी अपने घर के लिए देखें कहाँ बना रहे हैं, किस सोसाइटी में घर ले रहे हैं, वहाँ पे माहौल कैसा है। अपनी औलाद को अच्छा माहौल दें, दीनी माहौल दें, खुद भी अच्छे और दीनी माहौल में रहें ताकि नमाजी बन सकें, दीन की समझ आ सके। चाहे हमें महंगा प्लाट मिलता है, मकान महंगा मिल रहा है, लेकिन करीब मस्जिद है जहाँ पे दर्स होता है, तबलीग होती है, नमाज का एहतमाम है, ताकि हमारी तरबियत हो सके, हमारे बच्चों की तरबियत हो सके। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सीरत है ये। फ़जअल अफ़ईदतम मिनन नास, अल्लाह लोगों के दिल इस तरफ फेर दे, तहवी इलैहिम, के वो माइल हों इस घर की तरफ। आज कितने लोगों के दिल अल्लाह ने फेर दिए। सारे दुनिया के मुसलमान, जिसके दिल में ईमान है, उसका दिल ये चाहता है कि मैं भी मक्का जाऊँ, अल्लाह हमें भी ले जाएँ, बार बार जाने की तौफीक दें। वरज़ुक़हुम मिनस समरात, अल्लाह इनको फलों से रिज़्क़ अता फरमा। रब से क्या दुआ की? अल्लाह फलों से रिज़्क़ दे। यहाँ ईमान देखें इब्राहीम अलैहिस्सलाम का, अल्लाह पर तवक्कुल, एतमाद और भरोसा देखें कि कह रहे हैं अल्लाह बेवादिन गैर ज़ी ज़र, गैर ज़री ज़मीन है जहाँ कुछ उगता नहीं है, लेकिन असबाब नहीं हैं, फल कहाँ से आएंगे? जो गैर ज़री ज़मीन है, फल कहाँ से आएंगे? इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तवक्कुल, एतमाद, भरोसा असबाब पर नहीं है, मुसब्बिबुल असबाब पर है। ये कहा कि अल्लाह गैर ज़री ज़मीन है, यहाँ कुछ उगता नहीं है, लेकिन मुझे ये नहीं पता फल कहाँ से आएंगे, मुझे ये पता है तू देने पे कादिर है, तू देना चाहे तो दे सकता है, तू दे दे। तो हम भी जब रब से दुआ करें, दुआएं करें, तो उस वक्त आप अपने हालात को ना देखें, असबाब और वसाइल को ना देखें। अल्लाह ताला असबाब का मोहताज नहीं है, अल्लाह रब्बुल आलमीन वसाइल के मोहताज नहीं है, हम असबाब और वसाइल के मोहताज हैं। जब रब से मांगें, अपने वसाइल हटा दें
وہ پوری قوتوں قدرتوں طاقتوں کا مالک ہے، وہ اپنی قدرتوں کے ساتھ، اپنی طاقت کے ساتھ، اپنے وسائل کے ساتھ عطا کرے گا۔ ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں سے یہ سبق ملتا ہے ہمیں۔ تہوی الیہم ورزقہم من الثمرات، اور پھل بھی مانگے کس لیے؟ لعلہم یشکرون، اللہ تاکہ یہ تیرا شکر ادا کر سکیں۔ تو اللہ جب نعمتیں دیں، اللہ پھل عطا کریں، اللہ امن عطا کریں، تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے ہمیں شکر گزار بننے کا پیغام بھی ملتا ہے۔ جو نہ شکرہ ہو اس کی قربانی قبول نہیں ہوگی۔ ربنا، آگے کیا کہا؟ اے میرے رب۔ ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کی انتہا دیکھیں، ربنا، اے میرے رب، انک تعلم، بے شک تو جانتا ہے، ما نخفی وما نعلن، جو ہم چھپاتے ہیں اور جو ہم ظاہر کرتے ہیں، اللہ تو سب کو جاننے والا، وما یخفی علی اللہ من شیء، اور کوئی چیز چھپ نہیں سکتی اللہ پر۔ اللہ رب العالمین سے کیا چھپ سکتا ہے؟ سب حاضر ہے، چاہے وہ مٹی کی تہوں میں، زمین کی تہوں میں کوئی چیز چھپی ہوئی ہے، وہ سمندروں کے پانیوں میں چھپی ہوئی ہے، وہ ہمارے لیے چھپی ہوئی ہے، اللہ کے تو سامنے ہے۔ سب کچھ کو اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام یہ پیغام دے رہے ہیں کہ یاد رکھو، میری سیرت پر عمل کرتے ہوئے قربانی کرنے والوں، یاد رکھو اللہ چھپی ہوئی چیزوں کو بھی جانتے ہیں۔ تمہارے دل کے خیالات کیا ہیں، دل کے نظریات کیا ہیں، کس نیت سے عمل کر رہے ہو، یاد رکھو اللہ سب جانتا ہے۔ وما نعلن وما یخفی علی اللہ من شیء، اور کیا چیز چھپ سکتی ہے اللہ سے؟ تو کوئی چیز نہیں چھپ سکتی۔ فی الارض، نہ زمین میں، ولا فی السماء، نہ آسمانوں میں۔ الحمدللہ، ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں۔ الحمدللہ کہنے والے بن جائیں ہر حال میں۔ اللہ تعالیٰ مشکلات میں رکھیں تب بھی الحمدللہ کہیں۔ الحمدللہ کب کہا؟ ساری زندگی الحمدللہ کرتے رہے، ہر حال میں۔ اللہ نے 80 سال تک بیٹا نہیں دیا تب بھی الحمدللہ۔ کیا کہتے ہیں؟ وہب علی، ساری تعریفیں اس رب کے لیے ہیں جس نے مجھے بیٹا دیا، علی الکبر، بڑھاپے کے باوجود، میں بوڑھا ہو چکا ہوں پھر بھی اس رب نے بیٹا دیا، اسماعیل بھی دیا، اسحاق بھی دیا۔ ان ربی لسمیع الدعاء، میرا رب تو ہمیشہ میری دعائیں سننے والا ہے۔ جو انسان یہ کہے کہ میرا رب میری نہیں سنتا، اتنے سال ہو گئے مجھے بیٹا نہیں ملا، اس کی قربانی نہیں ہے، اس کا ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ تعلق اسی بندے کا ہے، قربانی بھی اسی بندے کی قبول ہوگی جو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنے والا ابراہیمی بنے۔ ان ربی لسمیع الدعاء، میرا رب ہمیشہ میری دعائیں سننے والا ہے۔ آگے کیا کہا؟ رب اجعلنی، اللہ مجھے بنا دے۔ کیا بنا دے؟ ہم کیا دعا کرتے ہیں؟ اللہ مجھے افسر بنا دے، مجھے بڑا کر دے، مجھے یوں کر دے، میرے بیٹے کو فلاں بنا دے، مجھے اتنا پیسہ دے دے۔ ابراہیم علیہ السلام کیا دعا کر رہے ہیں؟ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ، اللہ مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے، اللہ مجھے نمازی بنا دے۔ ہم بھی سوچیں کبھی ہم نے دعا کی اللہ مجھے نمازی بنا؟ یہ دعا تو آتی ہوگی، ہم نماز میں بھی پڑھتے ہیں، لیکن کیا اس دعا کا ترجمہ بھی آتا ہے؟ اس پر جب ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں پورے شعور سے پڑھتے ہیں، اللہ ہمیں نمازی بنا دے۔ اللہ سے دعا کریں اللہ ہمیں زندگی کی آخری نماز بھی با جماعت ادا کرنے کی توفیق دے۔ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ، اللہ مجھے نمازی بنا دے۔ ومن ذریتی، اللہ میری اولاد کو بھی نمازی بنا دے۔ ہم اپنی اولادوں کے لیے کیا مانگتے ہیں؟ اولاد کے لیے ایمان مانگیں، اولاد کے لیے نمازی بننا مانگیں۔ پچھلے شروع میں بھی دعا تھی، اللہ مجھے بھی، میری اولاد کو بھی بتوں کی پوجا سے بچا لے۔ اور سورہ بقرہ میں بھی دعا ہے، ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں اللہ مجھے بھی فرما بردار بنا، مسلمین لک ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک، اللہ مجھے بھی، میری اولاد کو بھی اپنا فرما بردار بنا دے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اللہ سے یہ مانگیں کہ اللہ مجھے بھی اپنا فرما بردار بنا، اللہ میری اولاد کو بھی اپنا فرما بردار بنا دے۔ ربنا، اللہ اے میرے رب، اے میرے پروردگار، وتقبل دعا، اللہ تو میری دعاؤں کو قبول فرما۔ ربنا اغفر لی، آگے کیا؟ اللہ مجھے معاف کر دے، اللہ مجھے معاف کر دے۔ ولوالدی، اللہ میرے ماں باپ کو بھی، میرے والدین کو بھی معاف فرما۔ وللمؤمنین، اللہ تمام مومنوں کو معاف فرما۔ یوم یقوم الحساب، جس دن حساب قائم ہو۔ دیکھیں اپنے لیے بھی دعا کا طریقہ ہے، اپنے لیے، پھر والدین کے لیے، پھر تمام مومنوں کے لیے۔ ابراہیم علیہ السلام یہ پیغام دے رہے ہیں کہ مومنوں کے لیے اللہ سے معافی مانگنی چاہیے۔ کسی مومن کے لیے اس دل میں نفرت نہیں رکھنی چاہیے۔ جو نمازی ہے، جو دیندار ہے، جو مومن ہے، اللہ کو ایک ماننے والا ہے، اس کے لیے اگر اس سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے، کوئی کمی کوتاہی ہو جاتی ہے، تو اللہ سے دعا کریں کہ اللہ میرے اس مومن بھائی کی غلطی کو معاف کر دے۔ یہ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کا پیغام ہے، یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں ہیں۔ یوم، کب معاف فرما اللہ؟ یوم یقوم الحساب، جس دن حساب قائم ہو۔ تو یہ مکمل رکوع ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں ہیں، سورہ ابراہیم ہے، رکوع نمبر 6 ہے۔ آپ ضرور ان دعاؤں کو پڑھیں، دیکھیں اور یاد کریں۔ اللہ رب العالمین
ہمیں بھی ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کو اپنانے کی، ان جیسی دعائیں کرنے کی اللہ تعالی ہمیں بھی توفیق عطا فرما دیں، اور اللہ ہمیں بہتر سے بہتر قربانی کی توفیق دیں۔ قربانی کے کیا مقاصد اور فوائد ہیں، اس پر بھی انشاءاللہ بات کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔